बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं साहिबजादा सलील। आइनी तरामीम आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुकी हैं। पीपल्स पार्टी, मुस्लिम नून, जमीयत उलमा इस्लाम तीनों जमातों के मुसव्विदे सामने आ गए हैं। मुसव्विदों में जो बड़ी चीज़ है, कोई इतनी बड़ी ख़ास चीज़ उसमें है नहीं। जो सब कुछ तरामीम में की जा रही हैं, आइनी तरामीम जिसके लिए की जा रही हैं, वो सारी बातें अवाम के सामने आ गई हैं। इन तीनों जमातों के दरमियान जो थोड़ा बहुत इख्तिलाफ है वो सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो आइनी कोर्ट और आइनी बेंच का है। जो परसों वो मौलाना फजल रहमान साहब तकरीबन मान भी गए थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि अगर आइनी कोर्ट और आइनी अदालत पे बात बनती है तो मेरे ख़्याल में ये इतनी बड़ी बात नहीं है। इसका मतलब है कि मौलाना फजल रहमान साहब तकरीबन राज़ी हैं। अब ये तरामीम ऐसा समझे कि तकरीबन आखिरी मराहिल में है और मौलाना फजल रहमान साहब किसी हद तक मान गए हैं, किसी हद तक क्या बल्कि तकरीबन मान गए हैं। अब आइनी कोर्ट के लिए मौलाना फजल रहमान साहब राज़ी हैं। टाइम पे सिर्फ इख्तिलाफ है कि कब इन आइनी तरामीम को पेश करना है, और हुकूमत ने जो यकीन दहानी कराई है कि हमारे पास नंबर्स पूरे हैं। हम नंबर्स अगर देखते हैं इस टाइम पे, तो इस टाइम पे नंबर जो हैं वो 213 हुकूमती नशस्तें हैं, जिसमें कौमी असम्बली में, और 8 जो हैं वो जमीयत उलमा इस्लाम के हैं। तो ये 221 हो जाती हैं। मैजिक नंबर के लिए 224 चाहिए। 3 मेंबरान की कमी है। इस तरह 59 बंदे इनके पास जो है वो सेनेट में हैं। मौलाना फजल रहमान साहब की जो है ऐवान बाला में सेनेट में 5 मेंबरान हैं। 64 के लिए इनको जो है 5 कौमी असम्बली के 6 मेंबरान की ज़रूरत है। 64 58 इनके पास हैं। 6 मेंबरान में से 5 जो हैं वो इस टाइम पे मौलाना फजल रहमान साहब के साथ हैं। तो 1 सेनेटर कम है और 3 MNAs कम है। उसका बंदोबस्त तो काजी साहब ने, ये पूरा पहले से एक प्लान चला आ रहा था, ये होना ही था। हुकूमत को अंदाज़ा था कि किसी भी स्टेज पे हम मौलाना फजल रहमान साहब को राज़ी कर सकते हैं। तो हम पहले भी बता चुके हैं कि एक प्लान के लिए सिर्फ 1-2 बंदे काम नहीं करते, एक पूरी टीम होती है। पीपल्स पार्टी की पूरी टीम लगी रही, मुस्लिम नून की पूरी टीम लगी रही, इस्टेब्लिशमेंट की पूरी टीम लगी रही, और आखिरकार वो इस नतीजे पे पहुंची कि यार ये आखिर में, अभी तो बात चल रही है मगर आखिर में हमें 3-4 MNAs की और 2-3 सेनेटर्स की ज़रूरत होगी। इससे हट के भी 3-4 प्लान जो बनाए गए थे कि अगर मौलाना फजल रहमान साहब हमारे साथ नहीं होते फिर हमने क्या करना, वो सारे प्लान A, प्लान B, प्लान C ये सारे बन चुके थे। इनके पहले प्लान A जो है मौलाना फजल रहमान साहब को राज़ी करना, हर हाल में राज़ी करना, हर तरीके से राज़ी करना, उसमें तकरीबन हुकूमत कामयाब हो गई है। बाकी प्लान की ज़रूरत ही नहीं रही। बाकी जो एक प्लान का एक पार्ट था जिसमें अदलिया का एक रोल था, जिसमें अदलिया को टारगेट दिया गया था कि 63A हमें चाहिए, उसकी नज़रसानी मंजूर करें ताकि हमें फ्री हिट मिल सके, और हमें फुल टास्क चाहिए ताकि हम उस पर छक्का मार सकें, और दीगर पार्टी के मेंबरान को उठा के ख़रीद के या डरा कर उनसे वोट लें आइनी तरामीम के लिए, ताकि उनका वोट शुमार हो और हमारी आइनी तरामीम हो। काजी फ़ाइद ईसा ने जो 2 साल नज़रसानी की दरख्वास्त पड़ी थी, उसको यकदम उठा के उसकी नज़रसानी जो है वो मंजूर कर ली, और हुकूमत को बहुत बड़ा रिलीफ दिया कि जाओ, अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बंदों को आपने उठाना है, आपने डराना है, आपने ख़रीदना है, आपने जो भी करना है, अब ये आपका काम है। जो आपने मांगा वो आपको दे दिया गया है। वफाकी हुकूमत ने इस पर काम किया, और सुनने में आ रहा है कि 2 MNAs, 1 MNAs तो आप उसकी वीडियो भी देख सकते हैं, ये 1 मिनट के लिए देख लें कि मुझे 70 करोड़ रुपए की ऑफ़र की गई है मगर मैं नहीं माना हूँ, और दीगर MNAs को जो है वो 100 करोड़ की ऑफ़र की जा रही है। ज़्यादातर MNAs को उठाया जा रहा है। आप ये देख लें ज़रा। जी, मुझे 70 करोड़ रुपए की ऑफर हुई है। और किसने ऑफर किया आपको 70 करोड़ रुपए? सॉरी, ये मैंने, इनके एक वफाकी वजीर साहब हैं। अच्छा, एक वफाकी वजीर ने आपको 70 करोड़ रुपए आपके एक वोट के लिए ऑफर किया है? जी जी। तो आपके बकिया दोस्तों को भी यही ऑफर चाहिए? 100 करोड़ रुपए तक ऑफर है। ये 20 करोड़ से शुरू हुए थे, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह एक बंदा भी नहीं खरीद सके। 2 से 3 लोग जो हैं उनके बारे में पार्टी को डाउट है, क्योंकि उन पे प्रेशर बहुत ज्यादा था, किसी का घर वाले उठाए गए कुछ। लेकिन इसी तरह आपने ये वीडियो देखी, इसी तरह सेनेटर्स को उठाया जा रहा है, डरा धमकाया जा रहा है, ज़बरदस्ती की जा रही है। ये क्यों? ये काजी साहब के एक गलत फ़ैसले पे कि मुल्क में एक मंडी लगा दी है, या लोगों को डरा धमका के या मंडी में ख़रीद के उनका वोट लिया जाए। काजी साहब के जाते जाते उसके जाने में 10 दिन थे,
اور انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا 10-12 دن ان کے تھے. حالانکہ ان کو یہ آنے والے چیف جسٹس پہ چھوڑ دینا چاہیے تھا، مگر چونکہ قاضی صاحب آنے والے چیف جسٹس سے خوش نہیں ہیں اور حکومت کو تمام تر جو سپریم کورٹ کی جتنی بھی ریکی ہے وہ قاضی صاحب آسانی سے حکومت کو فراہم کر دیتے ہیں کہ آپ نے یہ نہیں کرنا، آپ نے یہ نہیں کرنا، یہ قانون اس طرح کر لیں، اس کو اس طرح کر لیں. منصور علی شاہ صاحب کو نہیں آنے دینا ہے، جسٹس منیب اختر کو نہیں آنے دینا ہے. تو یہ طریقہ کار پورا ادھر سے جا کے ادھر بتا دیا جاتا ہے. اور قاضی صاحب خود بتا رہے ہیں کہ میں جو ہے وہ ایکسٹینشن کے حق میں نہیں ہوں. اب حکومت کے جو مسودے سامنے آئے ہیں اس میں 68 سال کی عمر رکھی گئی ہے کہ آئینی چیف جسٹس کی ایج جو ہے وہ 3 سال وہ کرے گا، مگر وہ 68 سال کی عمر میں. تو اس کا کلیئر مطلب یہی ہے کہ یہ جو ہے قاضی فائد عیسیٰ کے لیے کیا گیا ہے. اب اور بھی 1-2 ریٹائرڈ ججز ہیں، ہم اس پہ بھی نظر رکھ رہے ہیں کہ سردار طارق رضا ہیں، باقی دیگر ججز ہیں، ان کے لیے بھی کیا جا رہا ہے. اور ہو سکتا ہے کہ یہ 3 نمبر کے جج جو ہیں جسٹس یحییٰ افریدی، جس پہ مولانا فضل الرحمان صاحب راضی ہیں، اگر وہ اس کے لیے کرتے ہیں تو یہ بھی ایک پاسبلٹی ہے. مگر یہاں پہ جو حکومت کر رہی ہے، حکومت ہر حال میں چاہ رہی ہے کہ یہاں پہ جو ریلیف بن مانگا ریلیف صرف ہم نے منہ سے کہا ہے اور وہ قاضی صاحب نے پورا 100% ہمیں کر کے دیا ہے، تو قاضی صاحب کی طرح جج جو ہے وہ ان کو کہیں نہیں ملے گا. اس لیے وفاقی آئینی عدالت کا جج جو ہے وہ قاضی فائد عیسیٰ سب سے مضبوط امیدوار ہے. اس کے بعد جو امیدوار ہیں وہ حکومت کی طرف سے جسٹس امین الدین ہے اور جسٹس جمال مندوخیل ہے، جبکہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے جسٹس یحییٰ افریدی ہیں. تو جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو تو بیچ سے بالکل نکال دیا گیا ہے. جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو اس ٹائم پہ پوری عدلیہ میں ایک نیوٹرل جج ہیں، جو اپنی نیوٹرل کے لیے مشہور ہیں کہ یہ جج جو ہے وہ نیوٹرل ہے، کسی پارٹی کے ساتھ اس کی کوئی افیلیشن نہیں، مگر اس کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. اس کی ٹارگٹ کی بھی مین وجہ ہے کہ مخصوص نشستوں میں سٹارٹ میں ہی جب قاضی صاحب نے ایک بینچ میں اس کو سربراہ بنایا تو پشاور ہائی کورٹ کو اور الیکشن کمیشن کا مخصوص نشستوں کا فیصلہ جو تھا وہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے جو ہے وہ اس پہ سٹے دیا تھا، اس کو معطل کر دیا تھا. تو وہاں سے جو ہے ان کے ساتھ اختلافات شروع ہو گئے، کیونکہ حکومت کا پلان تو شروع سے تھا نا کہ یہ مخصوص نشستیں جو آپس میں بانٹی گئی تھی یہ کیسے ہم سے واپس لی گئی. منصور علی شاہ صاحب نے اس پہ سٹے دیا، پشاور ہائی کورٹ کا اور الیکشن کمیشن کا فیصلہ معطل کیا گیا. تو وہاں سے ان کے پورے پلان پہ پانی پھر گیا، ورنہ یہ آئینی ترامیم کب کی ہو چکی ہوتی. اور آج ہم بات کرتے ہیں آئینی عدالتوں پہ. آئینی عدالت میں جو فل اختیار دیا جا رہا ہے وہ آئینی عدالت کی چیف جسٹس کو دیا جا رہا ہے. اور چیف جسٹس آئینی عدالت کا جو چیف جسٹس ہوگا وہ 3 سال کے لیے ہوگا، اور اس کی نامینیشن جو ہے وہ 3 رکنی جو نام جائیں گے، پینل جائے گا، اس میں وزیر اعظم کو اختیار ہوگا کہ وہ اپنی من مرضی اپنی پسند کا جج جو ہے وہ اپوائنٹ کرے ایز اے چیف جسٹس. باقی ججز کے لیے بھی پارلیمانی کمیٹی بنائی گئی ہے کہ پارلیمانی کمیٹی کے ممبران ہوں گے اور جوڈیشل کمیشن کی کمیٹی ہوگی اور وزیر اعظم کے اختیار اور چیف جسٹس ہوں گے آئینی عدالت کے، وہ باقی ججز کے اپوائنٹ کریں گے. پیپلز پارٹی نے بھی ساتھ یہی طریقہ کار ان کا بھی ہے کہ صوبوں میں بھی آئینی عدالتیں بنائی جائے اور یہ سارا گھوم پھر کے باری باری جو ہے وہ آئینی عدالت کے سربراہ رہیں گے. سندھ بھی آئے گا، پختونخوا بھی آئے گا، بلوچستان بھی آئے گا. ہم کئی بار اس پہ بات کر چکے ہیں کہ وفاقی آئینی عدالت میں 200 کیسز ہیں، 180 کیسز ہیں. جیسے جمعیت علماء اسلام کے سربراہ بھی فرما رہے ہیں، ان کی پوری کمیٹی نے اس پہ کام کیا ہے. انہوں نے بھی کہا ہے کہ 180-200 کیسوں کے لیے الگ عدالت بنانے کی کیا ضرورت ہے اور سپریم کورٹ کے مکمل نظام کو ختم کرنے کی کیا ضرورت ہے. تو ملک میں پورے اس ٹائم پہ جو 23 لاکھ کیسز ہیں، 22.5 لاکھ کیسز ہیں، اس میں 18-18.5 لاکھ جو ہیں وہ ملک کے مختلف ڈسٹرکٹ کورٹس جتنے بھی ہیں اس میں ہیں. جو عوامی کیسز ہیں جس میں عوام کا انٹرسٹ ہے، جو عوام کو مسائل ہیں، جو عوام کو فائدہ پہنچنا ہے، ان آئینی ترامیم سے ٹکے کا فائدہ جو ہے وہ ان کیسز کو نہیں پہنچنا. جو 4 لاکھ ہائی کورٹ میں کیسز ہیں مختلف ہائی کورٹس میں ملک کے، ٹکے کا فائدہ ان کو بھی نہیں پہنچنا. جو عوام کے کیسز ہیں ان پہ ایک رتی برابر فرق نہیں پڑنا. مگر یہاں پہ وفاقی آئینی عدالت جس کے 200-180 کیسز ہیں، اس کو سیکیور کرنے کے لیے اپنی جماعت، اپنی پارٹی، اپنے الیکشنز کو دفنانے کے لیے کہ ہمارے الیکشن میں جو دھاندلی ہوئی ہے اس کو دفنایا جائے، عمران خان کو کیسے فکس کیا جائے، عمران خان کی پارٹی کو کیسے بین کیا جائے، کیونکہ ان عدالتوں سے تو یہ تھوڑی بہت آزاد لگ رہی ہیں. اس سے ریلیف ملنا
हुकूमत को बड़ा मुश्किल है और रिलीफ जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिल रहा है। तो ये रिलीफ क्यों मिल रहा है? जो मखसूस नशिस्त से सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला था उसको भी रोका हुआ है, वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नशिस्त से जो 13 रुकनी फुल कोर्ट बेंच था, 8-5 की अक्सरियत से जो फ़ैसला हुआ था, वो नशिस्तें उसके सामने बंद बांधा गया। हुकूमत ने बंद बांधा, 2017 इलेक्शन एक्ट को लेके आ गए और सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला नहीं माना गया। इलेक्शन कमीशन, कादी फ़ाइद ईसा और हुकूमत, ये सारी एक ही टीम है और अपना रोल प्ले कर रहे तरीके से। आइनी तरामीम लाना इनकी मजबूरी है। जो 53-54 आइनी तरामीम थे अभी 53 हो गई हैं। तो इन 53 तरामीम में ये जो तरीक़ाकार बराबर कर रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं 175A को भी ख़त्म कर रहे हैं। अब ये इख्तियार जो है वो वज़ीर आज़म साहब को दे रहे हैं कि वो चीफ जस्टिस का जो है इंतखाब करेंगे 3 रुकनी पैनल में। और जो सुप्रीम कोर्ट की पावर है वो पूरी की पूरी पावर वफाकी आईनी अदालत को दी जाएगी। वफाकी आईनी अदालत की फ़ैसले को कोई चैलेंज नहीं कर सकेगा, कोई उस पर अपील नहीं हो सकेगी। तो ये एक बड़ा ख़तरनाक चक्रव्यूह है, सिर्फ़ और सिर्फ एक जमात को फ़िक्स करने के लिए पूरे निज़ाम को तबाह किया जा रहा है। आज तो माशाल्लाह से हमने देखा है कि बिलावल भुट्टो ने एक कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की ख्वाहिश थी कि आइनी तरामीम हो। यार, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की ये ख्वाहिश थी, तो आपकी जो क़ियादत थी जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, क्यों 1973 का आइन बना रहे थे, क्यों वो भूल गए थे? वो बीच में डाल देते ना, ये 73 का आइन तो आपके जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने बनाया। तो हैरान कुन बातें बीच में सामने आ जाती हैं। अब इनको फ़िक्र लगी है कि इमरान खान को फ़िक्स करना है। अगर ये, क्योंकि 10-11 नशिस्तें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कौमी असम्बली की ऐसी मिली हैं जो उनका राइट नहीं बनती। 13 नशिस्तें, 10-11 नहीं 13 नशिस्तें, जिसमें पंजाब की यूसुफ रज़ा गिलानी फैमिली की 4 नशिस्तें हैं। 3 उनके बेटे पास हुए हैं, 2 बेटे पास हुए हैं और 1 वो खुद है। अब 3 उनके बेटे हैं मगर एक सूबाई असम्बली है। यहाँ पे ये 3-4 नशिस्तें जो हैं ये कटक रही हैं और पंजाब की 2 नशिस्तें और हैं और दादू की 1 नशिस्त है और सिंध में जो लाड़काना की 2 नशिस्तें हैं उन पे भी बात चल रही है। इस तरह MQM की 16 नशिस्तें हैं, वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है। पूरा पाकिस्तान जानता है ये नशिस्तें जो सियासत से थोड़ा बहुत टच या सियासत को करीब से देख रहे हैं। इस तरह 84 कौमी असम्बली की नशिस्तें जो हैं, जिसमें बड़ी नशिस्तें जो हैं वो पिंडी डिवीज़न की हैं, रावलपिंडी डिवीज़न की 13 और लाहौर की 11 कौमी असम्बली की, जो किसी ज़माने में मुस्लिम लीग नून का गढ़ था। वहाँ पे नून लीग ने एक भी नशिस्त नहीं जीती, इवन कि नवाज शरीफ अपनी सीट हार गए। तो 11 और ये 13 बड़ी नशिस्तें तो यही हैं। इस तरह सियालकोट में, गुजरांवाला में, गुजरात में, ये पूरा जो है पंजाब में 84 कौमी असम्बली की नशिस्तें इस टाइम पे फॉर्म 47 पे हैं और मुख्तलिफ इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में इनके ख़िलाफ़ केसेस चल रहे हैं। तो जहाँ पे 110 कौमी असम्बली की नशिस्तों, कौमी असम्बली की जो मेंबरान हैं उनके ख़िलाफ़ इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में केसेस हों, वो केसेस को फेस कर रहे हों और उनके ख़िलाफ़ धांधली के संगीन इल्ज़ामात हों कि ये जो है पोस्ट पोल और प्री पोल रिगिंग हुई है और फॉर्म 47 पे हैं। और जबकि फॉर्म जो उम्मीदवार हैं मुख्तलिफ सियासी जमातों के, सबके फॉर्म 45 सेम है सिवाय जीतने वाली उम्मीदवार जो मुस्लिम लीग नून के हैं, उनके पास फॉर्म 45 नहीं है, फॉर्म 47 पे उनको लाया गया। तो उनके इलेक्शन जो ट्रिब्यूनल्स हैं उनमें पेशियां हैं। तो ये कैसे ये लोग आइनी तरामीम लेके आ सकते हैं? आइनी तरामीम को इसलिए लेके आ रहे हैं कि ये जो 84 कौमी असम्बली की या ये 110 कौमी असम्बली के मेंबरान जिस पे इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में केसेस हैं, ये तो इलेक्शन में थे ही नहीं। ये तो तीसरे और चौथे और 5वें नंबर के लोग थे। ये तो इलेक्शन कौमी असम्बली की जाने के अहल ही नहीं थे। जो जिनको अवाम ने वोट दिया है, जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, वो फॉर्म 45 पे बाहर बैठे हैं। तो जो बंदा जीत के ही नहीं आया तो वो क्या कोशिश करेगा? वो यही कोशिश करेगा कि मेरी धांधली जो है वो छुप के सके, वो सामने ना आ सके, ताकि मैं 3-4 साल मज़े कर सकूं। तो पाकिस्तान में वही हो रहा है। अब इनके सर पे हाथ रखा गया है और ये पाकिस्तान की तारीख़ में पहली बार हुआ है कि इस्टेब्लिशमेंट ने अनपॉपुलर जमातों के सर पे हाथ रखा है, तो उनको भी डैमेज हो रहा है, डैमेज थोड़ा पहुंचा है। क्योंकि ये जमातें जो हैं ये इस्टेब्लिशमेंट को
اداروں کو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے، اخلاقی طور پہ اتنی کمزور ہے، عوام میں تو پتہ ہے، عوام کو تو پتہ ہے کہ یہ جیت کرنی ہے، تو یہ ڈیفینڈ بھی نہیں کر پا رہے ہیں۔ اور اس سے پہلے جتنے بھی اسٹیبلشمنٹ نے، تمام تر حکومتیں جو ہیں پاکستان میں جتنی بھی حکومتیں بنی ہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ کی انگلی پکڑ کے آئی ہے، مگر یہاں پہ جو ہے اس بار اسٹیبلشمنٹ نے جن کے سر پہ ہاتھ رکھا ہے، پہلے اس طرح ہوتا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ پورا ورک کر کے ان کو آئیڈیا ہوتا تھا کہ فلاں جماعت آ رہی ہے، ان کے سر پہ ہاتھ رکھ لیتے تھے، ان کو سمجھا بجھا کے طریقے سے۔ اس بار ان پاپولر جماعتوں کے سر پہ ہاتھ رکھا ہے، تو اس وجہ سے پرابلم کریٹ ہو رہی ہیں، اور ملک میں یہ جو سیاسی عدم استحکام ہے اس کی وجہ بھی یہی ہے۔ حالانکہ جتنی سپورٹ ان کو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ملی ہے وہ اس سے پہلے عمران خان کو ملتی تھی، اور اس سے 10 گنا زیادہ اس حکومت کو مل رہی ہے۔ وہ ایک پیج پہ عمران خان کہا کرتے تھے کہ میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک پیج پہ ہوں، یہاں پہ یہ پوری کتاب کی جتنے بھی پنے ہیں ساری یہ ایک پیج پہ ہیں۔ ان کا طریقہ برابر ہے، اسٹیبلشمنٹ بھی چاہ رہی ہے کہ یہ حکومت چلے، کسی بھی طور پہ چلے، چاہے جتنی کمزور حکومت ہو، اس حکومت کو چلنا چاہیے۔ اب آئینی ترامیم جو ہے وہ شنگھائی تنظیم کانفرنس کے بعد ہوں گی۔ انہوں نے 18 کو، 19 کو، 20 کو اکتوبر کو جو ہے وہ اجلاس بلانے ہیں، قومی اسمبلی کی بھی اور ایوان بالا کی بھی، اور اس میں آئینی ترامیم منظور کرنی ہے۔ انہوں نے انتظام کر لیا ہے، قاضی صاحب کو جو 63 کا فل ہٹ دیا گیا تھا اس پہ انہوں نے بندوں کو اٹھایا ہوا ہے، 2-3 بندوں کو قومی اسمبلی کے اور 1-2 سینیٹرز کو، ان کا کھاتا وہاں پہ پورا ہو جائے گا۔ شرط ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب ان کا ساتھ دیں۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب آلموسٹ ایگری ہیں، ان کی اگر تھوڑی بہت مخالفت ہے تو وہ قاضی صاحب کے آنے پہ ہے، اور آئینی عدالت اور آئینی بینچ پہ ہے، تو اس کو راضی کیا جا سکتا ہے۔ پرسوں ہم نے اپنا مولانا فضل الرحمان صاحب کو سنا، وہ آئینی بینچ اور آئینی عدالت پہ آلموسٹ وہ ایگری کر جائیں گے۔ تو تقریباً تمام تر حکومت بھی چاہ رہی ہے کہ منصور علی شاہ صاحب نہ آئیں، اگر جسٹس یحییٰ آفریدی آتے ہیں تو ٹھیک، پہلے ہمارے قاضی صاحب آئیں، قاضی صاحب نہیں آتے، جسٹس امین الدین آئیں، جسٹس امین الدین نہیں آتے، جسٹس جمال بندوخیل آئیں، یہ بھی نہیں آتے ہیں تو پھر ٹھیک ہے، جسٹس یحییٰ آفریدی ہمارے لیے ٹھیک ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ اس پہ اتفاق آ جائے، اور جسٹس یحییٰ آفریدی پہ میرے خیال میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ بھی اس پہ ایگری کر جائے گی، کیونکہ جسٹس منصور علی شاہ موسٹ سینئر ہے، مگر اس ٹائم پہ وکلاء جو ہیں وہ پاکستان سپریم کورٹ بار کونسل اور پاکستان بار کونسل، وہ سارے دونوں حکومتوں کی جیب میں ہیں، حکومت کے پیادے ہیں، کیونکہ کروڑوں روپے کے جو ان کے لیے اعلانات کیے گئے ہیں تو ان پہ ان کا گزارا ہو رہا ہے۔ 60 کروڑ، 80 کروڑ، 90 کروڑ، 100 کروڑ زمینیں دی گئی ہیں، ڈی ایچ اے میں ادھر ادھر جتنے بھی ہیں ان کے ساتھ معاہدے ہو گئے ہیں، تو یہ سارے ابھی اس ٹائم پہ وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ آ کے مزاحمت کر سکیں۔ وہ اسی میں خوش ہے کہ آئینی ترمیم ہے حکومت کی، بس جو حکومت کہہ رہی ہے وہ ٹھیک ہے۔ تو کل انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔